बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे मेरा व्लॉग देख रहे हैं। कल वज़ीर आज़म ने नारान का दौरा किया और इस नारान के दौरे के दौरान 3 ऐसे रिपोर्टर्स हैं जिनका ताल्लुक 3 बड़े मीडिया ग्रुप से है। उन्होंने वज़ीर आज़म से टफ़ सवालात किए और वज़ीर आज़म ने उसके जवाबात दिए, लेकिन वो जवाबात PTV पे नशर नहीं किए गए, उनको सेंसर कर दिया गया। तो आज इस स्टोरी पे बात करेंगे कि वज़ीर आज़म के कौन से मुशीर ने वो जवाबात सेंसर किए, और ये ट्विटर पे भी बड़ी हाइप बनी हुई है, सोशल मीडिया पर भी इस पे बात हो रही है कि वज़ीर आज़म ने नारान में जो इंटरव्यू दिया था मीडिया पर्सनस को, उनमें से 3 ऐसे जो हैं सवालात हैं जिनको सेंसर करके वो मीडिया के सामने पेश किया गया, और वो उस इलाके नारान की डेवलपमेंट से मुतल्लिक थे। कोई स्टोरी में बताएंगे। हमारे साथ रिजवान गिलज़ई साहब होंगे और वो वहाँ पे मौजूद थे जिन्होंने उनसे वज़ीर आज़म से सवाल किया और उनका सवाल सेंसर कर दिया गया। तो आप इस व्लॉग में देखें कि रिजवान क्या कहते हैं, उनका सवाल क्यों सेंसर किया। शुक्रिया रिजवान हमें टाइम देने का। एग्जैक्टली कल क्या हुआ हमारे नाज़रीन को ज़रा बताएं। बहुत शुक्रिया कमर भाई। सबको पता है कल प्राइम मिनिस्टर नारान गए थे और वहाँ पर उन्होंने कुछ जो उनके प्रोजेक्ट्स थे वो देखे। उसके बाद उन्हें मीडिया से गुफ्तगू करनी थी, तो चूँकि टूरिज़म के हवाले से प्राइम मिनिस्टर ज़्यादा उनका फोकस है, तो हमें बताया गया कि इसी के ऊपर सवालात किए जाएँ जिस तरह के भी करना चाहते हैं। तो बहरहाल हमने सवाल किए, वहाँ साथियों ने गुफ्तगू की। मैंने एक सवाल किया, उसके बाद उमर जट हैं दुनिया न्यूज़ से, उन्होंने सवाल किया। उसके बाद तारिक चौधरी साहब ने सवाल किया, फिर जियो न्यूज़ के एयाज अकबर ने सवाल किया, फिर शहबाज जो मोल TV के उन्होंने सवाल किया। मेरा सवाल था ज़लज़ला ज़दगान जो 2005 के थे उनसे मुताल्लिक़, वो एहतजाज कर रहे हैं, 16 साल हो गए हैं, वो अभी तक उनको उनकी जो है वो हुकूक नहीं मिले, उनको जो जगह दी गई थी वो अभी तक नहीं मिली। तो उनके हवाले से मामला उठाया। फिर दूसरा मैंने कहा आपने 5 साल पहले आए थे, आपने कुछ सड़कों का ऐलान किया था कि इन सियाती मकामात पर ये सड़कें बननी है। 5 साल हो गए आपकी सूबाई हुकूमत एक सड़क अभी तक कम्प्लीट नहीं कर सकी। उसके बाद उमर जट साहब, मेरे सवाल के जवाब में प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ज़लज़ला ज़दगान वाले मामले का तो मुझे पता नहीं है। उन्होंने CM को इशारा किया कि आप जवाब दें, CM ने जवाब दिया, वो एक टिपिकल सन का जवाब था। उसके बाद उमर जट साहब जो दुनिया न्यूज़ से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने सवाल किया, उन्होंने कहा जी 5 साल पिछले दौर के और 3 साल मौजूदा दौर के, 8 साल आपको हो चुके हैं। सियाहत आपकी पॉलिसी है, मतलब मेन आपका प्रायोरिटी है, और सूरत हाल ये है कि जो एक्सेस है वो बहुत ज़रूरी होती है, मतलब किसी भी एरिया में। तो रोड्स की हालत ने कहा जी हमने सफ़र किया है और इतनी बुरी हालत है रोडों की, एक तो सड़कें नहीं बनी हुई, दूसरों ने कहा जो इंफ्रास्ट्रक्चर आप देखें यहाँ पर इवन वॉशरूम्स तक इन इलाकों में नहीं बने हुए। तो इसका कौन जिम्मेदार है, ये सवाल तो उनका। तो इस पर प्राइम मिनिस्टर ने शुरू किया कि जी हम कोशिश कर रहे हैं कि जी दूसरे इलाकों में लोगों को डाइवर्ट किया जाए, यहाँ पे रश बहुत ज़्यादा होता है, ये मसाइल है, हम कोशिश पर उनका इस तरह का जवाब था। फिर उसके बाद तारिक चौधरी साहब ने सवाल किया, उनका जवाब प्राइम मिनिस्टर ने दिया। फिर एयाज अकबर यूसुफजई ने सवाल किया, उनका ये सवाल था कि जो कुमराट आपने पूरी दुनिया को दिखाया कि वो खूबसूरत जगह है, लेकिन वहाँ पर भी कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, लोग जाते हैं अपने तौर पर, हुकूमत की तरफ से कोई फैसिलिटेशन नहीं है। PTDC के हवाले से उन्होंने सवाल किया कि सियाहत का मेन जो इदारा है तो उसको फ़रोग देने के लिए वो उसके ऊपर कोई सरबराह नहीं लगा हुआ। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कोई टूरिज़म का मिनिस्टर अभी तक नहीं है, तो इसका कौन जिम्मेदार है। तो प्राइम मिनिस्टर ने उस पर भी जो है वो अपनी बात की कि जी हम चाह रहे हैं कि गर्मियों के बजाय सर्दियों की टूरिज़म भी हो, और वो सारी गुफ्तगू, खैर ये गुफ्तगू हो गई। 1 बजे ये मीडिया टॉक हुई। यू मीन कि वो रेलेवेंस नहीं थी आपके सवालों के हवाले से, प्राइम मिनिस्टर ने जो जवाब टू द पॉइंट सवाल पूछे गए थे उसके हवाले से टू द पॉइंट जवाब नहीं दिए गए, उन्होंने अपनी राय का इजहार किया। बहरहाल उनका हक है सवाल पूछना, हमारा हक है जवाब देना, उनकी मर्जी है जो भी वोट देना चाहिए। 1 बजे मीडिया टॉक होती है। नॉर्मली ये होता है कि हम प्राइम मिनिस्टर का ट्रेवल करते हैं तो 1-8 घंटे में ना वो मीडिया टॉक DSNG से प्ले होती है। जहाँ भी रिमोट एरिया में वो DSNG आपको पता है सेटेलाइट के जरिए काम करती है, उसका सिग्नल्स के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता, आप ये जवाब नहीं दे सकते कि सिग्नल नहीं, और 1 घंटे में वो प्ले हो जाती है। हम लोग जब 2-3 घंटे गुजर गए, हमने कहा अभी तक आई नहीं है। हमने अपने तरीके तौर पर पूछा, उमर जट साहब थे, एयाज थे, हमने पूछा कि यार PTV से भी पूछा और वज़ीर आज़म ऑफिस से भी पूछा, अपने ज़राए से पूछा। उन्होंने कहा जी कि हमारे पास जो वीडियो है वो कंप्लीट है, लेकिन शहबाज गिल साहब की गो हेड का इंतज़ार है। उसके बाद तकरीबन 7, साढ़े 7, 8 बज गए, 8:30 बजे फिर हमने इस मामले को थोड़ा सा उठाया सोशल मीडिया पे भी और मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी, और फिर रात गुजर गई, कोई उसके ऊपर ये नहीं हुआ। आज सुबह 11:15 बजे जो है वो मीडिया टॉक में शुरू की जाती है, और उसमें हम देखते हैं कि ना मेरा सवाल है, ना उमर जट का सवाल है, ना एयाज अकबर यूसुफजई का सवाल है। तीनों सवाल जो उनकी जो सियाहती परफॉर्मेंस थी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की, जिसका वो ढिंढोरा पीटते हैं कि हमने सियाहत को पता नहीं कहाँ से कहाँ ले गए, वो तीनों सवाल उनकी कारकर्दगी के ऊपर एक सवालिया निशान थे बेसिकली। उन सवालों के जवाब चूँकि हुकूमत के पास थे नहीं,
انہوں نے وزیر اعظم کے جواب بھی سینسر کر دیے اور ہمارے سوال بھی سینسر کر دیے اور ایک چھوٹی سی وہ ایڈٹ کر کے اس کو میڈیا پہ نشر کر دیا. تو یہ صورتحال ہوئی اور ہم نے اس کے بعد پھر معاملہ اب آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ ایک سوال کرنا ہمارا حق ہے اور وہ سوال ہم نے کیا پرفارمنس کے حوالے سے, ٹورزم کے حوالے سے. اس کے اوپر پرائم منسٹر کا فوکس ہے. پرائم منسٹر کو انہوں نے پہلے پریزنٹیشن دی کمشنر صاحب نے کہ جی ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا. ہم نے صرف پرائم منسٹر کو یہ بتایا کہ جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ کچھ اور ہے اور وہ چیز لوگوں کو پسند نہیں آئی. مجھے یہ بتائیں کہ پرائم منسٹر کے حوالے سے آپ بیٹ بھی کور کرتے ہیں یہ پرائم منسٹر کی, کیا انہیں اس بات کا علم ہے کہ آپ لوگوں نے جو سوال کیے ہیں وہ سینسر کر دیے گئے ہیں؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ آپ ان کو علم شاید ہو گیا ہو کیونکہ اس کے بعد ایک بہت آپ نے دیکھا ہے کہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ہائپ بنی ہوئی ہے. لیکن میں جہاں تک پرائم منسٹر کو جانتا ہوں, میں 2014 سے عمران خان کو کور کر رہا ہوں اور جب سے وہ پرائم منسٹر بنے ہم ان کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں اور ان سے سوالات بھی کرتے ہیں. ان سے آج تک سخت سے سخت سوال بھی پوچھا جائے نا, انہوں نے کبھی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا, وہ نالاں نہیں ہوئے, انہوں نے منع نہیں کیا, روکا نہیں. جو وزیر اطلاعات فواد چودھری کا آپ نے پوچھا, فواد چودھری اس ٹائم ایک طرح سے نا حکومت کے مرکزی سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں انفارمیشن کے حوالے سے. فواد چودھری سینسرشپ پہ بلیو نہیں کرتے. انہوں نے ہمارا ان سے رابطہ ہوا, انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کو انشور کریں گے. لیکن پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ پرائم منسٹر آفس میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ایک کوئی بڑے افسر ہیں, ان کے زیر اثر رہ کر وہ کام کرتے ہیں اور دوسرے لوگوں کے کاموں میں مداخلت کرتے ہیں. اور جس کا کام جو ہے نا سیکیورٹی دینا ہے اور پی ایم کا شیڈیول بنانا ہے نا, وہ ملک کے فیصلے کا ہوتا ہے. یہ یہاں پہ مسئلہ ہے اور اسی وجہ سے جو ہے وہ یہ پھر پرابلمز آتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ پرائم منسٹر کی ایک وہ ان کی پالیسی ہے کہ جی ہم نے سیاحت سے ملک کو اٹھانا ہے. اور وہ اٹھانا کس طرح ہے کہ وہ جا کے پروجیکٹ کہتے ہیں جی کہ یہ آپ نے یہ سڑکیں بنانی ہے. 5 سال پہلے جا کے انہوں نے 3 سڑکوں کی بات کی تھی, آج تک ایک سڑک نہیں بنی. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ پرائم منسٹر نے جا کے سڑکیں بنانی ہیں. جو وہاں کی آپ کی بیوروکریسی ہے, لوکل ایڈمنسٹریشن ہے, جو آپ کی صوبائی حکومتیں ہیں, وہ ٹچ سے مس نہیں ہو رہی. صوبائی حکومت خیبر پختونخوا, ہمارے ایاز اکبر نے یہ سوال بھی کیا کہ 2 دفعہ آپ کو خیبر پختونخوا نے منتخب کر کے بھیجا اور آپ کا پورا فوکس پنجاب کے اوپر ہے. خیبر پختونخوا والے بھی ڈیزرو کرتے ہیں کچھ. تو یہ سارے مسائل ہیں اور ان کو پاور پوائنٹ پہ پریزنٹیشن بنا کے. رضوان, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے سینسر کیا جانا؟ آپ شہباز گل صاحب کا نام آ رہا ہے. شہباز گل صاحب ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ میڈیا کے حوالے سے بڑے اس طرح سے متنازع بیانات میں آتے رہتے ہیں, کنٹروورسی میں رہتے ہیں ہمیشہ. تو خان صاحب کو دوبارہ سے غور کرنا چاہیے اپنی میڈیا کے حوالے سے ٹیم پہ, جو میڈیا کو ڈیل کرتی ہے اور جو اسٹریٹجیز بناتی ہے. سیکنڈلی, آپ لوگوں سے اور دیگر صحافیوں سے یہ بات ہوتی ہے جب خان صاحب وزٹ پہ جاتے ہیں تو ان سے مشکل سوال نہیں کیے جاتے, تو یہ جب مشکل سوال کیے گئے ہیں تو سینسر کر دیے گئے ہیں. اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ میرے خیال میں اس سے پہلے بھی ہم نے پرائم منسٹر سے مشکل سوال کیے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ نہیں کیے. مشکل سوال یعنی یہ ہے کہ ان کے اوپر تنقیدی سوال ہوتے ہیں نا. مشکل سوال کا یہ مطلب ہوتا ہے آپ نے اٹھا کے اس کے سر میں تو نہیں مارنی ہوتی. آپ ان سے جو ایشوز ہوتے ہیں, جو کرنٹ ایشو چل رہے ہوتے ہیں نا, ہم اسی کے گرد رہ سکتے ہیں نا. 10 سال پرانی بات تو اپوزیشن نے کرنی ہے نا. ہم اگر وہ کہیں گے جی 10 سال پہلے پی ایم صاحب آپ نے یہ کہا تھا تو اب آپ یہ کہہ رہے ہیں, تو وہ ایک نہیں ہوگا. ہم جو اس وقت مثلا ایمنیسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی, اس پہ ہم نے پرائم منسٹر سے سوال کیا کہ آپ کی یہ چیزیں گریڈنگ کم ہے. ٹھیک ہے, مہنگائی کے حوالے سے ہر دفعہ جو ہے وہ ہم لوگ سوال کرتے ہیں پرائم منسٹر کو. تو یہ چیزیں جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہوتی ہے اسی کے اندر رہ کے آپ دیتے ہیں. اب کل ٹوریزم ناران میں, ٹوریزم یہ ہے نا, ناران کے اندر آپ جا کے کوئی لاہور کے پانی کا مسئلہ تو ڈسکس نہیں کر سکتے نا. تو وہاں پہ ہم نے ٹوریزم کے مسائل ڈسکس کیے. اب وہ تھوڑا سا ہارڈ ہٹنگ تھے. میرا نہیں خیال کہ پرائم منسٹر کو اس سے کوئی مسئلہ تھا. یہ مسئلہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہیں. Why شہباز گل do things like this؟ میرا خیال ہے کہ وہ سمجھتے ہیں, دیکھیں ہر بندہ اپنے حساب سے ٹھیک کر رہا ہوتا ہے, لیکن اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہی سے بندے کا کریکٹر بتاتی ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. اگر وہ ایسا نہ کرتے تو شاید اتنا ڈیمیج نہ ہوتا جتنا ایسا کر کے ان کو ہوا. تھینک یو ویری مچ رضوان فار گیونگ اس ٹائم. آپ نے رضوان کی بات سنی. رضوان نے ڈیٹیل میں بتایا کہ کون سے 3 رپورٹرز تھے, کون سے چینل سے ان کا تعلق تھا اور ان کے سوال کیوں سینسر کیے گئے. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ خان صاحب سے زیادہ یہ مسئلہ جو شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہیں, ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کا ہے, اور وہ جو ہے سینسرشپ کے حوالے سے یہ اقدامات اٹھاتے ہیں. ویری انفارچونیٹ اور ویری سیڈ. ہم اس پہ یہی کہنا چاہیں گے. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. فی الحال کے لیے اتنا ہی. یہ اسٹوری بڑی ضروری تھی بتانا آپ کو کہ کیوں ایسا ہوتا ہے سینسرشپ کی جب باتیں ہوتی ہیں, کیونکہ خان صاحب تو ہر ٹف سوال لیتے ہیں اور فورن میڈیا کو بھی جب دیتے ہیں تو بڑا بلنٹلی بات کرتے ہیں اور بڑا کھل کر وہ بات کرنے کے عادی ہیں. تو لوکل میڈیا یا ہمارا جو میڈیا اس کے سوالات کیوں روکے گئے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قبر زیدی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ آپ سے اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.